बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुर्बानी किस शख्स पर वाजिब है? तो इसमें ये देखें कि अगर एक आदमी के पास 7.5 तोले सोना है तो इस आदमी पर कुर्बानी वाजिब है। और अगर 7.5 तोले सोना नहीं है बल्कि उसके पास चांदी मौजूद है, मगर चांदी 52.5 तोले है, चाहे वो ज़ेवरात की शक्ल में हो या डली की शक्ल में हो, लेकिन 52.5 तोले चांदी उसके पास मौजूद है, तो इस आदमी पर भी कुर्बानी वाजिब है। लेकिन अगर ऐसा नहीं है, मसलन ना उसके पास 7.5 तोले सोना है और ना ही 52.5 तोले चांदी है, बल्कि कुछ सोना है या कुछ चांदी है और साथ 3 चीज़ें और भी हैं। ये सोना, चांदी, नकदी, माल तिजारत, ज़रूरत से ज़ायद सामान। किसी आदमी के पास ये 5 चीज़ें हैं, थोड़ी थोड़ी हैं, या इनमें से कुछ चीज़ें हैं, मसलन में से 2 चीज़ें हैं, 3 चीज़ें हैं, तो ये देखा जाएगा कि इन जितनी चीज़ें इसके पास हैं, 5 हैं, थोड़ी थोड़ी हैं, तो उनकी मालियत मिला ली जाए, या इनमें से 2-3 चीज़ें हैं तो उनकी आपस में मालियत मिला ली जाए। अगर उनकी टोटल मालियत 7.5 तोले सोने के बराबर हो तो फिर उस पर कुर्बानी वाजिब होगी। अगर उनकी टोटल मालियत 52.5 तोले चांदी के बराबर हो तो ये शख्स कुर्बानी कर दे तो बेहतर है। अगर कुर्बानी न करे तो इसकी आजकल बाज़ उलमा फतवा दे रहे हैं कि अगर ऐसा आदमी कुर्बानी न करे तो शरअन इस पर गुनाह नहीं होगा। तो लिहाजा इस मसले को समझ लिया जाए कि अगर सोना, चांदी, नकदी, माल तिजारत, ज़रूरत से ज़ायद सामान, ये 5 चीज़ें थोड़ी थोड़ी हैं या इनमें से कुछ चीज़ें हैं और थोड़ी थोड़ी हैं, इनकी टोटल मालियत मिलाकर अगर 7.5 तोले सोने के बराबर हो तो कुर्बानी वाजिब होगी। अगर इसके बराबर ना हो बल्कि 52.5 तोले चांदी के बराबर हो तो इसकी गुंजाइश मौजूद है कि वो कुर्बानी न करे तो गुनाह नहीं होगा, और अगर कुर्बानी कर दे तो बहुत बेहतर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मकरूज़ शख्स के लिए कुर्बानी का क्या हुक्म है? जिस आदमी के ऊपर कर्ज़ा हो तो उस पर सबसे पहले ये है कि वो अपने कर्ज़े को अदा करे, या फिर यूँ करे कि ये देखे कि जो रकम मेरे पास है अगर मैं इसमें से कर्ज़ा निकालूँ पीछे क्या बनता है। तो मकरूज़ आदमी अपने पैसों में से या अपने सरमाए में से पहले कर्ज़ा अदा करे, कर्ज़ा अदा करने के बाद देखे कितना सरमाया है, या ये अभी अगरचे कर्ज़ा अदा नहीं कर रहा, कर्ज़ा कुछ दिनों बाद अदा करेगा, लेकिन ये सोचे कि मेरे पास जो सरमाया है अगर इसमें से मैं कर्ज़ की रकम अलग करके रख दूँ, पीछे जो सरमाया बचता है अगर वो सरमाया इतना है कि उसके पास 7.5 तोले सोने की मालियत को पहुँच रहा है तो अब इस आदमी पर कुर्बानी करना वाजिब है। और अगर 7.5 तोले सोने की मालियत को नहीं पहुँच रहा बल्कि 52.5 तोले चांदी की मालियत को पहुँच रहा है, ऐसा आदमी कुर्बानी कर ले तो बेहतर है, और न करे तो गुनाह नहीं होगा। इसकी मज़ीद तफसील हमारे पिछले क्लिप में मौजूद है जिसमें हमने ये बताया कि कुर्बानी किस पर वाजिब है। अगला एक उन्वान और है, वो है कि मुश्तरका तौर पर रहने वाले अफराद खाना के लिए कुर्बानी का हुक्म। कि हमारे यहाँ जॉइंट फैमिली सिस्टम है, मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम है कि एक ही घर में 5-7 आदमी रहते होते हैं। मसलन वालिद रहता है, वालिद है, वालदा है, फिर उनके 2 बेटे हैं, फिर उनकी बहुएँ हैं, ये एक ही घर में रहते हैं। हमारे यहाँ रिवाज ये है कि जब घर में का बड़ा होता है तो सिर्फ उसके नाम की कुर्बानी कर दी जाती है। यानी मसलन बेटा ये सोचेगा कि मुझे मुनासिब नहीं है कि मैं अपने हिस्से की कुर्बानी करूं और वाले साहब की ना करूं, या अपने नाम का बकरा ले और वाले साहब के नाम की कोई कुर्बानी ना करूं, तो उसको वो अपने लिए आर समझता है। तो वो बेटा क्या करता है, तो वो अपने वाले साहब के नाम का हिस्सा रख कर कुर्बानी कर देता है, या उनके लिए बकरी लेकर आ जाता है कि वाले साहब की कुर्बानी है, और अपनी तरफ से नहीं करता। हालांकि बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि ख़ुद उस बेटे पर कुर्बानी वाजिब है, यानी कमाने वाला बेटा है, बरसर रोज़गार बेटा है, तो कुर्बानी बेटे पर वाजिब है और बाप पर है भी नहीं। कई दफ़ा ऐसे होता है। तो ऐसे मौके पर जिस पर कुर्बानी वाजिब हो उसकी तरफ से कुर्बानी की जाए। लिहाजा अगर बेटे पर कुर्बानी वाजिब है और वालिदैन पर नहीं है तो बेटा हरगिज़ ऐसा ना करे कि वालिदैन में से किसी की तरफ से कुर्बानी कर दे और अपनी तरफ से ना करे। हाँ, वो यूँ करे, अगर वालिदैन की तरफ से करना चाहता है अपनी तरफ से भी कुर्बानी कर दे, क्योंकि उस पर तो वाजिब है। और फिर जो वालिदैन हैं, वालिदैन में से किसी और की तरफ से भी करना चाहता है, मसलन वालदा की तरफ से, वालिद की तरफ से, या अपने किसी और रिश्तेदार की तरफ से, जैसे घर में भाई रहता है उसकी तरफ से करना चाहता है तो भला कर ले। लेकिन ये ज़रूर ख्याल रखा जाए कि मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम में जितने अफराद भी रहते हों उनमें से जिस पर कुर्बानी वाजिब हो उनमें से हर शख्स को कुर्बानी करनी चाहिए। अगला है कि एक दफ़ा आदमी दूसरे मुल्क में रहता है, जैसे सऊदीया में रहता है
اور وہ यहाँ पाकिस्तान अपनी कुर्बानी करवाना चाहता है, तो इस शख्स के लिए क्या हुक्म है? सऊदीया में रहने वाला या बाहर किसी भी मुल्क में रहने वाला अगर पाकिस्तान में अपने किसी रिश्तेदार वगैरह को फ़ोन कर देता है कि मेरी तरफ़ से यहाँ पाकिस्तान में कुर्बानी कर दो, तो ऐसा उसके लिए कहना भी जायज़ है और यहाँ उसकी तरफ से कुर्बानी करना भी जायज़ है। लेकिन यहाँ एक बात का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, वो ये कि जिस दिन यहाँ उसके नाम की कुर्बानी हो रही हो कि आज भाई उसका जानवर हम कुर्बान कर रहे हैं, उस दिन वो ऐसा दिन होना चाहिए कि यहाँ जिस जगह जानवर ज़िबा हो रहा है यहाँ भी ईद का दिन हो और जिस आदमी की तरफ से ज़िबा हो रहा है उसके मुल्क में भी ईद का दिन हो। मसलन ईद के दिन हैं 3, 10, 11, 12 ज़िलहिज्जा। हम मिसाल ले लेते हैं कि ईद है मंगल, बुध, जुमरात को। मंगल को पाकिस्तान में ईद है, बुध और जुमरात ये 3 दिन पाकिस्तान की ईद के हैं, और बिलफर्ज सऊदीया में सोमवार को ईद शुरू हो गई। तो सऊदीया में सोमवार को 10 ज़िलहिज्जा है और मंगल को 11 ज़िलहिज्जा है, और पाकिस्तान में मंगल को 10 ज़िलहिज्जा है। तो मंगल का दिन दोनों मुल्कों में मुश्तरक है कि मंगल का दिन वहाँ भी कुर्बानी का दिन है, यानी उनका कुर्बानी का दूसरा दिन है और हमारे यहाँ कुर्बानी का पहला दिन है। लिहाजा अगर मंगल को कुर्बानी कर दी गई तो कुर्बानी ठीक हो जाएगी। इसी तरीके से अगर बुध को करेंगे तो भी ठीक है, बुध वाले दिन उनका कुर्बानी का तीसरा दिन होगा, हमारा दूसरा होगा। लेकिन अगर जुमरात वाले दिन यहाँ उसकी तरफ से कुर्बानी की तो कुर्बानी नहीं होगी, क्योंकि जुमरात वाले दिन हमारे यहाँ तो कुर्बानी का तीसरा दिन होगा, लेकिन उसके यहाँ कुर्बानी के दिन ख़त्म हो चुके होंगे, लिहाजा उसकी तरफ से कुर्बानी करना अब इस तरह जायज़ नहीं होगा। एक उन्वान और है फ़ौत शुदगान की तरफ से कुर्बानी का हुक्म, कि जो हमारे रिश्तेदार या कोई भी फ़ौत हो गया, रिश्तेदार चाहे ना भी हो, उसकी तरफ से मैं कुर्बानी करना चाहता हूँ, तो शरीयत में इसका क्या हुक्म है? किसी फ़ौत शुदा आदमी की तरफ से कुर्बानी करना शरीयत में बिल्कुल जायज़ है और सवाब की चीज़ है। ख़ुद हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु, अबू दाऊद की रिवायत है कि एक दुम्बा अपनी तरफ से कुर्बानी करते थे और एक दुम्बा हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कुर्बानी करते थे। लिहाजा फ़ौत हो जाने वाले आदमी की तरफ से कुर्बानी करना बिल्कुल जायज़ है और सवाब की चीज़ है, बल्कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से तो बतौर ख़ास हम मुसलमानों को कुर्बानी करनी चाहिए। इसमें एक बात अलबत्ता काबिल गौर है कि जिस फ़ौत शुदा आदमी की तरफ से मैं कुर्बानी कर रहा हूँ, उस आदमी ने क्या मरने से पहले मुझे वसीयत की थी कि मेरे मरने के बाद मेरी तरफ से तुम कुर्बानी कर देना? मैं तो कुर्बानी नहीं कर सका, बस मेरी मौत का वक्त आ गया है, लेकिन मेरी तरफ से तुम कुर्बानी कर देना। अगर तो उस आदमी ने वसीयत की थी कि मरने के बाद मेरी तरफ से कुर्बानी करना, और फिर उसकी वसीयत को पूरा करने के लिए मैं उसकी तरफ से कुर्बानी कर रहा हूँ, तो ऐसी कुर्बानी बिलाशुबा जायज़ है। मैं जानवर में हिस्सा रखवाऊँगा तो उसके नाम का रखवाऊँगा, बकरा लूँगा तो उसके नाम का लूँगा, लेकिन उसके हिस्से के बदले में जो गोश्त आएगा, ये गोश्त सारा का सारा गरीबों में सदका करना, गरीबों में तकसीम करना ज़रूरी है। उसको मैं ख़ुद भी नहीं खा सकता और अमीरों को भी नहीं दे सकता, वो गरीबों में तकसीम करना ज़रूरी है। और अगर उसने वसीयत नहीं की थी, जैसा कि आम तौर पर ऐसा ही होता है कि उसने वो ये नहीं कहा होता भी मेरे मरने के बाद मेरी तरफ से कुर्बानी करना, बेटा अपनी खुशी से अपने बाप की तरफ से कर रहा है, अपनी माँ की तरफ से कर रहा है, ऐसी सूरत में जब उसके नाम का हिस्सा रखेगा, वालदा या वालिद का नाम का, जबकि उसने वसीयत नहीं की थी, फिर जो घर में गोश्त आएगा उस हिस्से का, उस गोश्त को मैं ख़ुद भी खा सकता हूँ, गरीबों को भी दे सकता हूँ, अमीरों को भी दे सकता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुर्बानी के जानवर में हिस्से रखना, इस बारे में शरई अहकामात क्या हैं? ऊँट और गाय और बकरी, ये 3 किस्म के जानवर हैं जिनकी कुर्बानी होती है। ऊँट के साथ ऊँटनी भी हो गई, गाय के साथ फिर बैल हो गया, भैंस हो गई, भैंसा हो गया, बकरी, बकरा, भेड़, दुम्बा वगैरह। तो जो ऊँट है और गाय है, इनमें 7 हिस्से होते हैं। हर जानवर में 7 हिस्से, ज़्यादा से ज़्यादा 7 हो सकते हैं। और जो बकरी है, बकरा है, भेड़ है, दुम्बा है, ये एक आदमी के लिए एक जानवर पूरा होता है, इसमें हिस्से नहीं होते। तो ऊँट और गाय में 7 हिस्से रखेंगे। 7 हिस्से रखने का मतलब ये है कि किसी का हिस्सा 7वें हिस्से से कम ना हो। ये मसला बाद दफ़ा किताबों में लिखा भी होता है कि किसी का हिस्सा 7वें हिस्से से कम ना हो। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि 2 आदमी हैं, 2 ने इकट्ठे मिलकर गाय में हिस्सा डाला। गाय है मसलन 70,000 रुपये की। उन 70,000 में से जब 2 आदमी ने हिस्सा डाला तो एक के हिस्से में 3.5 हिस्से आए और दूसरे के हिस्से में 3.5 हिस्से आए। तो किसी का हिस्सा एक हिस्से से कम तो नहीं है, यानी 7वें हिस्से से कम तो नहीं है। इसको मैं मज़ीद थोड़ी वजाहत से अर्ज़ करता हूँ। एक गाय है जो 70,000 रुपये की है, उसमें जो 7 हिस्से बनेंगे, फ़ी हिस्सा 10,000 रुपये का बनेगा।
तो एक आदमी आकर कहता है जी मेरे पास पैसे थोड़े हैं, मुझसे 5,000 रुपये ले लो और मेरा आधा हिस्सा रख लो, तो मैं पूरे हिस्से के पैसे नहीं दे सकता। तो उसने 5,000 रुपये लिए और आधा हिस्सा ले लिया। दूसरे आदमी ने कहा 10,000 रुपये का एक हिस्सा है, मुझसे 1,500 मुझे 1.5 हिस्सा दे दो और 15,000 रुपये ले लो। ये तो ठीक है कि 15,000 रुपये देकर 1.5 हिस्सा रख लेना, क्योंकि 1.5 हिस्सा एक से तो ज़्यादा है, हो सकता है दूसरा भी 1.5 हिस्सा रखे, तो 3 हिस्से यहाँ पूरे हो गए, बाकी 4 आदमी एक हिस्सा पूरे रखते जाएँ। लेकिन अगर किसी आदमी का हिस्सा 10वें से 7वें हिस्से से कम था, 10,000 रुपये का 7वां हिस्सा था, उसने कहा मैं आधे पैसे देता हूँ, मेरा आधा हिस्सा रखो, तो ये कुर्बानी जायज़ नहीं है, ये ठीक नहीं है। किसी का 7वें हिस्से से कम ना हो, 7वें हिस्से से ज़्यादा हो सकता है। जैसे मैंने कहा कि 2 आदमी हैं, दोनों ने मिलकर पूरा जानवर ख़रीद लिया, तो हर आदमी के हिस्से में 3.5 हिस्से है, तो 7वें हिस्से से कम तो किसी का नहीं है। ये एक मसले की वजाहत ज़रूरी थी। दूसरा, हिस्सेदारों में किसी आदमी का मकसद गोश्त का हुसूल ना हो। जैसे मसलन गोश्त के हुसूल का मकसद, एक आदमी उसमें कसाई शरीक हो गया, उसने कहा चलो मेरा भी एक हिस्सा रख लो, मुझे ज़रा जानवर सस्ता पड़ रहा है, मैंने कल गोश्त बेचना है। ये तो सवाब की नियत से, कुर्बानी की नियत से अपना हिस्सा डाल नहीं रहा, इसको तो गोश्त चाहिए दरमियान से, तो लिहाजा ये कुर्बानी किसी की भी ठीक नहीं होगी। इसी तरह कोई ऐसा आदमी भी शरीक नहीं होना चाहिए जिसकी आमदनी ठीक नहीं है, हराम माल वाला है। हराम आमदनी वाले का हिस्सा भी कुर्बानी में शामिल नहीं करना चाहिए, वरना किसी की कुर्बानी भी ठीक नहीं होगी उस जानवर में। एक बात और है और बड़ी सहूलत वाली है, कुर्बानी के हिस्से में जिस तरह कुर्बानी का हिस्सा डाल सकते हैं, इसी तरह अकीके का हिस्सा भी डाल सकते हैं। मसलन गाय है, उसमें 7 हिस्से हैं, 4 हिस्से तो कुर्बानी के डाल दिए, 3 हिस्से बचे हुए थे, तो एक आदमी आ गया कहने लगा मेरा एक बेटा है और एक बेटी है, उनका मैंने अकीके नहीं किए, तो 3 हिस्से बचे हुए हैं, उन 3 में से 2 हिस्से मेरे बेटे के नाम के अकीके के कर दो, 1 हिस्सा मेरी बेटी के अकीके के लिए कर दो, तो 3 हिस्से मेरे अकीके के हो गए। तो ये बिल्कुल ठीक है। तो जानवर में 7 हिस्से थे, जिनमें 4 हिस्से कुर्बानी के हो गए, 3 हिस्से अकीके के हो गए, तो बेटे के लिए 2 हिस्से रखे जाएंगे और बेटी के लिए 1 हिस्सा। लेकिन ये भी जायज़ है कि बेटे के लिए भी 1 हिस्सा रख लिया जाए। लिहाजा अगर किसी के मसलन 3 बेटे हैं तो जाके कुर्बानी के जानवर में 3 हिस्से रख लेता है, बिहार बेटे के नाम का 1 हिस्सा अकीके के लिए, तो ये भी ठीक है, कोई हर्ज की बात नहीं है। बेहतर ये कि 2 हिस्से रखे बेटे के लिए अकीका करते हुए, लेकिन अगर किसी ने 1 हिस्सा भी रख लिया तो भी एक मुताबिक शरीयत है, कोई हर्ज की बात नहीं है। जानवर को ज़िबा करने के मसाइल। एक तो पहली बात यह कि जानवर के ज़िबा करने का वक्त क्या है। कुर्बानी के जानवर को ज़िबा करने का वक्त 10 ज़िलहिज्जा की सुबह सादिक से लेकर 12 ज़िलहिज्जा की मगरिब तक। 10 की सुबह सादिक कहते हैं जब फजर की अजानों का टाइम होता है। 10 तारीख को जब सुबह की अजानें हों उस वक्त कुर्बानी का जानवर ज़िबा करने का टाइम शुरू हो जाता है, और आखिरी टाइम है 12 तारीख को सूरज ग़ुरूब होने तक। तो अब जानवर ज़िबा किस टाइम करेंगे? शहर वालों की मौजें हैं और देहात वालों की मौजें हैं, शहर वालों के लिए थोड़ी परेशानी है। देहात वालों के लिए ये हुक्म है कि 10 तारीख को जैसे ही फजर की अजानें हों उसके बाद वो जानवर लिटाएं और ज़िबा कर दें। जब शहर वाले ईद नमाज़ पढ़ने जा रहे हो तो वो अपना कुर्बानी का गोश्त खा रहे हो, ये जायज़ है, उनके लिए ठीक है। लेकिन शहर वालों के लिए हुक्म है कि पूरे शहर में जब तक किसी एक जगह ईद नमाज ना हो जाए उस वक्त तक पूरे शहर में किसी के लिए कुर्बानी करना जायज़ नहीं, और जब पूरे शहर में किसी भी एक जगह ईद नमाज हो जाए तो पूरे शहर वालों के लिए जानवर को कुर्बान करना जायज़ हो जाता है। अगरचे जिस शख्स ने जानवर ज़िबा करना है या जिसका जानवर ज़िबा होना है उसने ख़ुद अभी अपनी नमाज़ पढ़नी है। मसलन ईदगाह, ये शहर के अंदर एक ईद की नमाज़ हो रही है 6 बजे और इसने जिस मस्जिद में नमाज़ पढ़नी है वो है 7 बजे। 6 बजे जब ईद नमाज हो गई उसके बाद इसने जानवर ज़िबा कर दिया और अपनी नमाज आके 7 बजे पढ़ी, तो इसकी कुर्बानी ठीक है। तो देहात वाले फजर के अज़ानों के बाद कर सकते हैं और शहर वाले पहली नमाज हो जाने के बाद। इसमें एक आपको सहूलत भी बताऊं, एक तरीका हीला, अगर शहर वाला ये कहता है कि मैं जल्दी ज़रा जानवर कुर्बान कर लूँ तो ये कर सकता है कि अपना जानवर देहात में भेज दे, भलाई खुद शहर में है। जब जानवर देहात में चला गया तो फिर देहात का एतबार होगा, वहाँ देहात के अंदर जैसे ही फजर की अज़ान है उसका जानवर ज़िबा करके गोश्त बना के इसके घर पहुँचा दो। इसने भला भी नमाज नहीं पढ़ी या शहर में ईद नमाज हुई नहीं, इसके लिए गोश्त हलाल है और कुर्बानी का जानवर भी ठीक ज़िबा हो गया है।
کچھ آداب بھی ہیں جانور کو ذبح کرنے کے۔ ایک تو جانور کے سامنے چھری تیز نہ کی جائے، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اور دوسرا بعض جگہ یہ رسم ہے، چھوڑ دینی چاہیے یہ والی رسم کہ جانور کو ذبح کرنے سے پہلے گھر کا چکر لگواتے ہیں، پورے گھر کے گرد گھماتے ہیں، ایسی فضول سی رسم ہے، اس کو ختم کر دینا چاہیے۔ باقی جس آدمی کی قربانی ہو رہی ہوتی ہے اس کو چاہیے کہ جب اس کا جانور ذبح ہو رہا ہو تو ذبح ہونے کے وقت وہ وہاں موجود رہے، اس کا ثواب ہے اور یہ سنت ہے۔ مینوں میٹھا بہت پسند۔ حتیٰ کہ عورت کے بارے میں بھی یہ حکم ہے کہ اگر عورت پردے کے ساتھ آ سکتی ہے تو وہ جہاں پر اس کا جانور ذبح ہو رہا ہے تو وہ پردے کے ساتھ آ کر اپنے جانور پر چھری پھرتے ہوئے دیکھے۔ آپ نے حضرت فاطمہ سے کہا تھا قومی فشہدی اضحیتک، جب تیرا جانور ذبح ہونے لگے تو بھی وہاں موجود رہنا، تو دیکھنا اس کو کہ جانور میرا ذبح ہو رہا ہے، یہ اچھی بات ہے۔ لیکن کوئی نہ دیکھے تو کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ اور ذبح اس آدمی سے کروایا جائے جو ذبح کرنے کا طریقہ جانتا ہو۔ بعض لوگ قربانی کے دنوں میں اناڑی قسم کے ہوتے ہیں لیکن پیسے کمانے کے لیے پھر رہے ہوتے ہیں، ایسا نہ ہو کہ اس کی پوری رگیں نہ کٹیں۔ اول تو چاروں رگیں کٹنی چاہیے، لیکن 4 نہیں کٹیں، 3 کٹ گئیں تو بھی جانور حلال ہے۔ اور کوئی ایسا تھا کہ اس نے پوری گردن ہی کاٹ کے سائیڈ پہ باہر کر دی اور 4 رگیں بھی کاٹ گئیں، گردن بھی سائیڈ پہ ہو گئی، تو مکروہ تو ہوا ہے لیکن قربانی ہو گئی ہے۔ رگیں کاٹنے کے علاوہ ایک مسئلہ اور ضروری ہے، وہ ہے بسم اللہ اللہ اکبر پڑھنے کا۔ اگر تو کوئی بھول جائے بسم اللہ پڑھنا اور جانور ذبح کر دے تو پھر ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں، اس کا جانور حلال ہے، اس لیے کہ مسلمان کے دل میں اللہ کا نام ہوتا ہی ہے، اس نے اللہ کے نام پر ہی ذبح کیا ہے، کسی بت کے نام پر کسی غیر اللہ کے نام پر تو ذبح نہیں کیا۔ اگر بھول گیا ہے تو قربانی ہو گئی ہے، لیکن اگر کسی نے جان بوجھ کر نہیں پڑھی تو اس کی قربانی نہیں ہوئی، وہ جانور نہیں قربان ہوا، دوبارہ ذبح کرنا پڑے گا کوئی اور جانور۔ لیکن بسم اللہ اللہ اکبر یہ دونوں لفظ کہنے ضروری نہیں ہے، صرف بسم اللہ کہہ دیا، صرف اللہ اکبر کہہ دیا تو بھی ٹھیک ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں ہمیں دعا نہیں آتی ذبح کرنے کی، ان کو کہو جی آپ صرف یوں کہہ دیا کریں بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ پڑھتے جاؤ اور ذبح کرتے جاؤ، بالکل ٹھیک ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر صرف پڑھتے جاؤ کہ ذبح ٹھیک ہے۔ گھر کی عورتوں کو سکھلا دینا چاہیے مسئلہ، تو اس سے یہ مسئلہ بھی معلوم ہو گیا کہ عورت بھی ذبح کر سکتی ہے۔ ہمارے بعضوں مشہور ہے کہ جی عورت کیسے ذبح کرے، عورت بھی ذبح کر سکتی ہے اگر اس کو ذبح کرنے کا طریقہ آتا ہے، حتیٰ کہ نابالغ بچے کو بھی اگر ذبح کرنے کا طریقہ آتا ہے تو وہ بھی ذبح کر سکتا ہے۔ یہ کسائیوں کے پاس بعض لڑکے کام کرتے ہیں تو ان کی عمر 11-12 سال ہوتی ہے، تو ابھی بالغ نہیں ہوئے ہوتے لیکن ان کو ذبح کرنے کا طریقہ آتا ہوتا ہے، آپ ان کو بلوا کر ان سے ذبح کرا سکتے ہیں، بس اس کو تکبیر پڑھنے آنی چاہیے۔ کس جانور کی قربانی جائز ہے اور کس جانور کی قربانی جائز نہیں ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ سمجھیں کہ جو جانور قربانی کے لیے جائز ہیں ان میں سے بہترین جانور کون سا ہے ثواب کے لحاظ سے، کہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں یہ جانور قربانی کے لیے بہترین ہے، اس کا ثواب زیادہ ہے۔ جس جانور میں 3 خوبیاں ہوں، نمبر 1 وہ خوبصورت ہو، اسی لیے کہا ہے کہ جو قربانی کا جانور ہے بہتر یہ ہے کہ آپ قربانی کے دنوں سے کئی دن پہلے وہ جانور لے آئیں، اپنے گھر رکھیں، اس کو پالیں پوسیں، چارہ کھلائیں، پانی پلائیں، اس کے ساتھ مانوس ہو جائیں۔ جب کچھ دن گزر جائیں اور دل اس کے ساتھ مانوس ہو جائے، اب اس پر چھری پھیریں، اب کہیں میں اللہ کے نام پر اس خوبصورت اور اپنے دل کو بھانے والے جانور کو بھی قربان کرتا ہوں۔ تو اس لیے فرمایا جانور خوبصورت ہو، نمبر 1، نمبر 2 صحت مند ہو۔ صحت مند جانور پہ پیسے زیادہ لگتے ہیں، موٹا تازہ ہوگا تو پیسہ بھی زیادہ ہوگا لیکن ثواب بھی زیادہ ہوگا۔ تیسرا وہ جانور خصی ہو۔ ہمارے ہاں مشہور یہ ہے کہ خصی جانور کی قربانی نہیں کرنی چاہیے، حالانکہ خصی جانور کی قربانی کرنا زیادہ ثواب ہے۔ اس کے زیادہ ثواب کی 2 وجہ ہیں۔ ایک سب سے بڑی وجہ تو یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خصی جانور کی قربانی کی تھی، آپ نے مینڈا ذبح کیا تھا، خصی تھا وہ۔ اور دوسری وجہ یہ کہ جو خصی جانور ہوتا ہے وہ موٹا تازہ زیادہ ہوتا ہے، تو جس جانور میں یہ 3 خوبیاں ہوں اس کو قربان کرنا زیادہ ثواب رکھتا ہے۔ نمبر 1 وہ خوبصورت ہو، نمبر 2 وہ صحت مند ہو، نمبر 3 وہ خصی ہو۔ جو جانور موٹا تازہ ہوتا ہے اس کا ثواب زیادہ ہوتا ہے، بشرطے کہ نیت اخلاص کی ہو، یہ ہو کہ میں اللہ کے نام پر زیادہ پیسہ خرچ کروں گا، مہنگا جانور لوں گا، اجر زیادہ ملے گا۔ حدیث میں ہے قیامت والے دن جانور کو اس کے گوشت سمیت، اس کے خون سمیت اٹھا کر ترازو میں رکھا جائے گا، توضع فی میزانک 70 ضعفا، ترازو میں رکھ کر اس کو 70 گنا اس کا وزن بڑھایا جائے گا، پھر اس 70 گنا وزن کو اس کے نیکیوں والے پلڑے میں ڈال دیا جائے گا۔
تو جتنا جانور زیادہ موٹا تازہ بڑا وزنی ہوگا، وزن زیادہ گوشت زیادہ، اتنا 70 گنا زیادہ ہو جائے گا اور اتنا نام اعمال بھر جائے گا اس کا۔ جانوروں کی عمریں، جانوروں کی عمروں میں 3 قسم کے جانور میں نے بتایا، اونٹ اونٹنی، گائے بیل بھینس بھینسا اور بکری بکرا بھیڑ دمبا۔ جو اونٹ اونٹنی ہے اس کی عمر 5 سال ہونی چاہیے، اور گائے وغیرہ کی عمر 2 سال، اور بکری وغیرہ کی عمر 1 سال۔ البتہ اگر کوئی دمبا ایسا ہے کہ ہے تو 6 مہینے کا لیکن 1 سال والوں میں چھوڑ دو تو پورا سال کا لگتا ہے، تو اس دمبے کی 6 مہینے کی عمر بھی قبول کر لی جاتی ہے شریعت میں، ورنہ پھر وہ بھی 1 سال کا ہوگا۔ اونٹ اونٹنی 5 سال، اور گائے وغیرہ 2 سال، اور بکری وغیرہ 1 سال۔ یہاں 2 باتوں کی وضاحت بہت ضروری ہے۔ نمبر 1، اسلامی سال مراد ہے، انگریزی سال مراد نہیں ہے۔ اسلامی سال چھوٹا ہوتا ہے، انگریزی سال بڑا ہوتا ہے۔ اگر پچھلے سال 10 ذی الحجہ کو یعنی بقرعید کے پہلے دن بکری کے بچہ پیدا ہوا، اس سال جب عید کا دوسرا دن ہو میں اس کی قربانی کر سکتا ہوں بالکل آرام سے، حالانکہ انگریزی لحاظ سے ابھی اس کا سال پورا نہیں ہوا ہوگا۔ انگریزی لحاظ سے آپ دیکھ لیں ابھی اس کے 8-9 دن باقی ہوں گے پورا ہونے میں، لیکن اسلامی لحاظ سے تو سال پورا ہو چکا ہے، لہذا اس جانور کی قربانی جائز ہے۔ میں کہہ رہا تھا 2 باتیں بہت اہم ہیں۔ نمبر 1، اسلامی سال مراد ہوتا ہے، یہ جو میں نے کہا 5 سال اور 2 سال اور 1 سال، اسلامی سال مراد ہے، انگریزی سال مراد نہیں۔ دوسری اہم ترین بات، بہت اہم بات، وہ یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جانور تب جائز ہے جب دوندہ ہو گیا ہو۔ ایسا نہیں ہے شریعت میں۔ شریعت میں یہ ہے کہ جب اس کی عمر پوری ہو جائے تو قربانی کے لیے جائز ہے، دوندہ ہوا ہو بھلا نہ ہوا ہو۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ جانور ابھی دوندہ نہیں ہوا ہوتا لیکن گھر کا پالا ہوا ہوتا ہے اور اس کا بالکل یقین ہوتا ہے کہ اس کی عمر 2 سال ہو چکی ہے، بکری ہے تو 1 سال عمر ہو چکی ہے۔ اگر کسی جانور کے بارے میں پورا یقین ہو کہ اس کی عمر اسلامی سال کے لحاظ سے پوری ہو چکی ہے، اونٹ کے لیے 5 اور گائے کے لیے 2 اور بکری کے لیے 1 سال عمر پوری ہو چکی ہے، تو قربانی بالکل جائز ہے، دوندہ ہونا شرط نہیں ہے۔ جانوروں کے عیوب، یعنی کون سا جانور قربانی کے لیے جائز ہے اور کون سا عیب ہے جو جائز نہیں ہے۔ خصی جانور کی قربانی افضل ہے، اور خنثی مشکل کی قربانی موجودہ فتوے کے مطابق جائز ہے۔ خنثی مشکل کی قربانی کا کیا مطلب ہے؟ خنثی مشکل کہتے ہیں ہیجڑا۔ بعض جانور ایسے ہوتے ہیں وہ ہیجڑا ہوتے ہیں، یعنی نہ وہ مذکر ہوتے ہیں نہ مؤنث، نہ نر نہ مادہ، یعنی بکری ہے نہ وہ بکری لگتی ہے نہ وہ بکرا لگتا ہے۔ ایسے جانور کی قربانی موجودہ علماء کرام کا یہ فتویٰ ہے کہ ایسے جانور کی قربانی جائز ہے۔ حاملہ جانور کی قربانی جائز ہے، لیکن اگر بچہ پیدا ہونے کا وقت قریب ہے تو اس کی قربانی کرنا بہتر نہیں ہے۔ تاہم اگر کسی نے کر لیا ہے تو قربانی جائز ہے۔ پھر اگر بچہ اس کا زندہ نکل آیا تو اس بچے کو بھی ذبح کر لیا جائے تو اس بچے کا کھانا بھی حلال ہوگا، اگر بچہ مردہ نکلے تو اب اس کا کھانا حلال نہیں ہوگا۔ آگے ہے خارشی جانور۔ خارشی جانور کی قربانی درست ہے، البتہ اگر اس کی خارش کا اثر اس کے گوشت تک پہنچ جائے اور گوشت بھی اس کا خراب ہونا شروع ہو جائے تو پھر اس خارشی جانور کی قربانی نہیں ہے۔ ویسے عام خارش ہے تو اس کی قربانی بالکل جائز ہے۔ خارشی جانور کی قربانی درست ہے، البتہ اگر اس کی خارش کا اثر اس کے گوشت تک پہنچ جائے اور گوشت بھی اس کا خراب ہونا شروع ہو جائے تو پھر اس خارشی جانور کی قربانی نہیں ہے۔ ویسے عام خارش ہے تو اس کی قربانی بالکل جائز ہے۔ رسولی والا جانور، جسم میں رسولیاں نکل آتی ہیں، اگر رسولی سے اس کا کوئی گوشت اندر خراب نہیں ہوا، صرف جسم پر ہی باہر رسولی نکلی ہوئی ہے، تو اس رسولی والے جانور کی قربانی بالکل جائز ہے۔ 3 چیزیں اور ہیں، کان ہے، ناک ہے، دم ہے، ان تینوں کا ایک ہی قانون ہے۔ کان، ناک اور دم جانور کا، اگر یہ 3 اعضاء مثلا کان ہے، ناک اور دم، اگر یہ تہائی سے زیادہ کٹ چکے ہوں تو ان کی قربانی جائز نہیں ہے۔ اگر اسے کم کٹے ہوئے ہیں باقی بچے ہوئے ہیں تو پھر اس کی قربانی جائز ہے۔ آنکھ کے بارے میں بھی یہی ہے، اگر آنکھ کی 1/3 یا تہائی سے زیادہ روشنی جاتی رہی تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے، تو ورنہ اس کی قربانی جائز ہے۔ بعض دفعہ جانور کے دانت گر جاتے ہیں، اگر گرے ہوئے دانت زیادہ ہیں اور بچے ہوئے دانت کم ہیں تو یہ مسئلہ مشکل ہو جاتا ہے، لیکن یہ بڑا آسان سا ہے کہ اگر بچے ہوئے دانت زیادہ ہیں تو قربانی جائز ہے، یعنی جانور کے دانت گرے تو ہیں لیکن جو جانور کے دانت بچے ہوئے ہیں وہ زیادہ ہیں، گرے ہوں کی تعداد کم ہے، تو ایسے جانور کی قربانی جائز ہے۔
تھن والا مسئلہ بھی عموماً پوچھتے ہیں، تھن والا اور سینگ والا۔ تھن کے بارے میں یہ ضابطہ یاد رکھیں، اگر اکثر تھن ٹھیک ہوں تو قربانی جائز ہے، اکثر تھن ٹھیک نہ ہوں تو قربانی جائز نہیں۔ اس کو آسان لفظوں میں یوں کہیں، آدھے سے زیادہ تھن اگر ٹھیک ہوں تو قربانی جائز ہے، اگر آدھے سے زیادہ ٹھیک نہیں ہے، یعنی آدھے ٹھیک ہیں تھن یا آدھے سے کم ٹھیک ہیں، تو قربانی جائز نہیں ہوگی۔ اب بکری کے ہوتے ہی 2 ہیں اور گائے کے 4 ہیں، تو گائے کے آدھے سے زیادہ 3 بنیں گے۔ اگر اس کے 3 تھن ٹھیک ہیں، ان سے دودھ آتا ہے، چوتھا تھن اس کا ٹھیک نہیں ہے، اس میں سے دودھ صحیح نہیں آتا، تو چونکہ 3 تھن تو ٹھیک ہیں تو ایسی گائے کی قربانی جائز ہے۔ لیکن اگر اس کے آدھے تھن ٹھیک ہیں اور آدھے ٹھیک نہیں ہیں، یا آدھے سے بھی کم ٹھیک ہیں، یعنی 2 تھن ٹھیک ہیں یا 1 تھن ٹھیک ہے، باقی سارے خراب ہیں، ان سے دودھ نہیں آتا، تو اس کی قربانی جائز نہیں ہے۔ اور بکری کے بارے میں کہ آدھے سے زیادہ تھن ٹھیک ہوں تو اس بیچاری کے ہوتے ہی 2 ہیں، تو اس کا تو اگر ایک بھی خراب ہو گیا تو قربانی نہیں ہوگی، تو لہٰذا اس کے دونوں ہی ٹھیک ہونا ضروری ہیں۔ ایک اور اہم مسئلہ وہ سینگ کے بارے میں، اور یہ بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ بعض دفعہ جانور کا سینگ اوپر سے ٹوٹ گیا، بعض دفعہ کاٹ دیا اس کی خوبصورتی کے لیے، کبھی اوپر سے خول اتر گیا، اندر سے سینگ کھڑا ہوا ہے، اور کسی جانور کے سینگ ہیں ہی چھوٹے، کسی جانور کے سینگ پیدائشی نہیں ہیں، تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ یہ بڑا آسان مسئلہ ہے، سینگ چاہے ٹوٹ جائے، سینگ چاہے کاٹ دیا جائے، سینگ چاہے خول اتر جائے، سینگ چاہے پیدائشی نہ ہو، ایسے جانور کی قربانی جائز ہے۔ صرف ایک صورت میں قربانی جائز نہیں ہوتی، اور وہ بہت مشکل سے کوئی ایسا جانور ہوتا ہے کہ کوئی سینگ ایسا ہو کہ وہ جڑ سے اکھڑ گیا ہو۔ ایک ہے کہ اوپر سے کاٹ جانا، مثلا جانور نے کسی کو ٹکر ماری تو سینگ اوپر سے کٹ گیا، تو ٹھیک ہے، قربانی جائز ہے۔ ایک ہے کہ سینگ اندر دماغ تک جو اس کی جڑ پہنچی ہوتی ہے، وہ سینگ جڑ سے اکھڑ گیا، اور جڑ سے ایسا اکھڑا کہ اس کا اثر دماغ تک چلا گیا، تو پھر اس کی قربانی جائز نہیں ہے۔ اگر سینگ اندر جڑ سے نہیں اکھڑا کہ جس سے دماغ متاثر ہو گیا ہو، ایسا نہیں ہوا، بلکہ سینگ اوپر سے کٹ گیا ہے، ٹوٹ گیا ہے، پیدائشی نہیں ہے، خول اتر گیا ہے، تو یہ قربانی جائز ہے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ بہت سارے جانور ایسے ہوتے ہیں جن کے سینگ ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں، تو کوئی حرج نہیں۔ اب گوشت کی تقسیم کے مسائل، قربانی کا گوشت تول کر برابر تقسیم کیا جائے، یعنی ایسا نہ کیا جائے کہ 7 آدمی شریک ہیں تو اندازے سے گوشت ہے، تم اتنا لے جاؤ، تم اتنا لے جاؤ، یہ ناجائز ہوگا۔ جس طرف گوشت زیادہ ہوگا اس کے پاس سود چلا جائے گا۔ جب 7 حصہ دار ہیں یا جتنے بھی حصہ دار ہیں، قربانی کا گوشت تول کر برابر تقسیم کیا جائے، یعنی ایسا نہ کیا جائے کہ 7 آدمی شریک ہیں تو اندازے سے گوشت ہے، تم اتنا لے جاؤ، تم اتنا لے جاؤ، یہ ناجائز ہوگا۔ جس طرف گوشت زیادہ ہوگا اس کے پاس سود چلا جائے گا۔ جب 7 حصہ دار ہیں یا جتنے بھی حصہ دار ہیں، جب وہ اپنا گوشت الگ الگ تقسیم کرنا چاہتے ہیں تو اس کو باقاعدہ تول کر تقسیم کیا جائے، اندازے سے نہ تقسیم کیا جائے۔ ہاں، جس کی طرف سری پائے چلے جائیں اس کی طرف گوشت کم بھی ہو تو کوئی حرج نہیں، مثلا سب کو 10 کلو آ رہا ہے، ایک آدمی نے سری پائے لی اور اس کی طرف انہوں نے 9 کلو ڈال دیا ہے، باقی سب کو 10.25 کلو کر دیا ہے، تو پھر ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں۔ ہاں، ایک سہولت اس میں ہے، اگر ایک ہی گھر کے سب افراد ہیں، وہ ایک ہی جانور میں حصے دار ہیں، مثلا بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ایک گھر میں کوئی بڑا جانور بلوا لیا، گھر میں میرا حصہ ہے اور میری بہن کا حصہ ہے اور بیوی کا حصہ ہے اور والد کا حصہ ہے اور چاچو کا حصہ ہے اور امی کا حصہ ہے، لیکن ہم رہتے سارے ایک ہی 4 دیواری میں اور اکٹھے کھاتے پکاتے ہیں اور ہمارے حصے ہیں۔ جانور ذبح ہو گیا تو اب اس کا گوشت تول کر 7 حصہ داروں میں برابر تقسیم کرنا ضروری نہیں، اب تقسیم ہی نہ کریں۔ جب اکٹھے کھاتے پیتے ہیں، اکٹھے کھاتے پکاتے ہیں، سارا جانور ذبح کر کے گوشت اٹھا کر ایک طرف رکھ لیا جائے، اس کو تقسیم نہیں کیا آپس میں، تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ ویسے بہتر یہ ہے کوئی بھی قربانی کا جانور ہو اس کے گوشت کے 3 حصے کیے جائیں، نمبر 1 غریبوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے اور اپنے لیے۔ غریبوں کا 1 حصہ رکھیں، 1 رشتہ داروں کا رکھیں اور 1 حصہ اپنا رکھیں۔ لیکن اگر کوئی آدمی یہ 3 حصے نہیں کرنا چاہتا، بلکہ وہ یوں چاہتا ہے کہ میں اپنے لیے رکھ لوں اور کچھ غریبوں کو دے دوں، میرے رشتہ دار کوئی قریب رہتے نہیں ہیں، میں ان کو نہیں دیتا، تو کوئی حرج نہیں۔ الغرض مسئلے کے لحاظ سے تو میں بتا دیتا ہوں، اگرچہ یہ چیز اچھی نہیں ہے، الغرض اگر کوئی آدمی سارا گوشت ہی خود رکھ لیتا ہے، کسی کو کوئی گوشت نہیں دیتا، تو یہ بھی جائز ہے، اس کی قربانی ہوگی، قربانی میں کوئی خرابی نہیں ہوئی، قربانی اس کی معتبر ہے، البتہ اس نے یہ کام اچھا نہیں کیا، مناسب نہیں تھا اس کے لیے۔ تو یہ جو گوشت 3 حصوں میں تقسیم کرنا ہوتا ہے، اپنا اور غریبوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، ایک تو یہ 3 حصوں میں تقسیم کرنا ضروری نہیں، 2 حصوں میں بھی کر سکتے ہیں، اپنے لیے اور غریبوں کے لیے، یا اپنے لیے اور رشتہ داروں کے لیے،
اور تیسرا बराबर, दूसरी बात ये कि बराबर बराबर भी तस्लीम करना ज़रूरी नहीं। आपने 3 हिस्से किए हैं लेकिन अपने लिए ज़्यादा रख लिया, बाकी के लिए थोड़ा थोड़ा रखा, तो ये ठीक है, जायज़ ऐसा। लेकिन एक अहम मसला है, अहम मसला ये कि जिस जानवर के जिस्म के 7 आज़ा उज़्व ऐसे हैं जिनका खाना और जिनको आगे खिलाना गुनाह है। नंबर 1 कपूरे, जिसको उर्दू में खुसियतैन कहते हैं, कपूरे, मसाना, पित्ता, गुदूद, बहता हुआ खून, नर की शर्मगाह और मादा की शर्मगाह, इनमें बतौर ख़ास कपूरे। कपूरों का खाना मकरूह है, तहरीमी यानी हराम है। बाद जगह टक में बोलते हैं, टक उसका बनाते हैं और लोगों को खिलाते हैं। अल्लामान वलफीस, एक चीज़ को शरीयत हराम कहती है और वो उसको खा रहा है, कैसी अजीब बात है। शरीयत ने इसको बिल्कुल जायज़ करार नहीं दिया। ये 7 चीज़ें खाना हराम है, कपूरे, मसाना, पित्ता, गुदूद, बहता हुआ खून, नर की शर्मगाह और मादा की शर्मगाह, बतौर ख़ास कपूरे, इनको नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। जानवर के चमड़े के मसाइल, ये हमारा आखिरी उन्वान है। कुर्बानी वाला शख्स, अच्छा ये भी एक आपको सहूलत वाला मसला बताऊँ, जो आदमी जानवर की कुर्बानी करता है वो अपने जानवर के चमड़े को ख़ुद भी घर में इस्तेमाल कर सकता है। ये ज़रूरी नहीं है कि जानवर का चमड़ा किसी को गरीब को ही देना होता है। जानवर का चमड़ा आप ख़ुद घर में इस्तेमाल करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए शर्त ये है उसी चमड़े को ही इस्तेमाल करना होगा, उसको बेच कर पैसे नहीं इस्तेमाल कर सकते। मतलब बाद दफ़ा दुम्बे की खाल होती है तो वो बड़ी अच्छी जानमाज़ बन जाती है, वो आप चमड़े वालों को दे दें, वो नीचे उसके केमिकल लगा के उसकी स्मेल ख़त्म कर देंगे तो वो आपकी जानमाज़ बन जाएगी। तो आप उसकी जब नीचे स्मेल वगैरह ख़त्म करा के सही तरीके से खुश्क हो जाए तो जानवर के चमड़ा, तो फिर आप उसको अपने लिए जाय नमाज बना लें, बिल्कुल ठीक है, कोई हर्ज की बात नहीं। हत्ता कि ये चमड़ा आप किसी अमीर आदमी को गिफ्ट भी कर सकते हैं। मतलब एक आदमी गरीब नहीं है, फ़कीर नहीं है, आपका दोस्त है, आपने कहा चलो ये मेरी तरफ से आपको चमड़ा है, तो वो आप उसको दे सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। हाँ, अगर आपने उसको बेच दिया खाल को, अब उसके पैसे किसी गरीब को ही दे सकते हैं। अब पैसे ना खुद इस्तेमाल कर सकते हैं ना किसी अमीर दोस्त को दे सकते हैं। और चमड़े से मुतल्लिक़ एक अहम मसला ये है कि चमड़े को, खाल को किसी शख्स को इवज़ में, मुआवजे में, बदले में नहीं दे सकते। चमड़ा वैसे गिफ्ट तो कर सकते हैं, अपने दोस्त को दे दें भी आप चमड़ा आप ले जाएं, लेकिन किसी को मुआवजे में नहीं दे सकते। मसलन कसाई ने कहा मैं आपको जानवर ज़िबा कर देता हूँ, मुझे आप उजरत तनख्वाह न देना, इसके पैसे न देना ज़िबा करने के, आप मुझे बस इसका चमड़ा दे देना। तो उसने गोया कि अपने काम का मुआवजे में हमसे चमड़ा तलब किया है। और हुक्म ये कि कुर्बानी के जानवर के चमड़े को मुआवजे में नहीं दे सकते, लिहाजा आप उसको कहें जी हम आपको पैसे देंगे, चमड़ा नहीं दे सकते। इसी तरह आपने कोई मुलाजिम रखा हुआ है, घर की मुलाजमा को कहा कि इस महीने की तनख्वाह न लो, हमारे घर में ये 2 जानवर ज़िबा हुए, तुम इनके चमड़े ले दो। तो उसने भी कहा चलो इनके पैसे मसलन तनख्वाह से ज़्यादा बनते हैं तो ठीक है, यह नाजायज़ है, आप मुआवजे में नहीं दे सकते किसी को। तो ये अहम मसला था कि चमड़े को मुआवजे में नहीं दिया जा सकता, वैसे गिफ्ट दिया जा सकता है। और आखिरी मसला ये है जानवर के चमड़े से मुतल्लिक़ आखिरी मसला कि ज़िबा से पहले जानवर के चमड़े को बेचने या ख़रीदने का सौदा पक्का कर लेना ये जायज़ नहीं है। बाज़ दफ़ा ये व्यापारी लोग फिर रहे होते हैं, पहुंच जाते हैं जहाँ जानवर ज़िबा हो रहा हो, तो उन्होंने देखा जानवर मोटा ताज़ा है, खाल अच्छी होगी, तो वहीं खड़े खड़े सौदा कर लेते हैं। अभी जानवर ज़िबा भी नहीं हुआ कि ये खाल आप हमें देंगे, बयाना भी ले लेते हैं और बयाना भी दे देते हैं अगले को, कहते हैं भाई ये खाल मसलन खाल 100 रुपये की है, तो उस वक्त उसको 10 रुपये भी पकड़ा दिए कि जी ये 10 रुपये ले लें, हम वापसी चक्कर लगा के आ रहे हैं और हम अपनी खाल लेते जाएंगे। रेट भी तय हो गया, सौदा भी हो गया और अभी तक जानवर की खाल उतारी भी नहीं है, यह नाजायज़ है। हाँ, जानवर की खाल उतार लें, अब उसको बेच सकते हैं। लेकिन बाद दफ़ा ये होता है कि वो व्यापारी भी ये कह रहा होता है कि अगर अभी मैंने सौदा इसे पक्का ना किया, ये किसी और को ना बेच दे। और कभी जानवर वाला भी सोच रहा होता है कि यार सही रेट पे निकल रही है, अगर इसको ना बेचा तो पता नहीं बाद में दूसरा ऐसा गाहक लगे कि ना लगे। ऐसे मौके पर शरीयत की तरफ से ये सहूलत मौजूद है, ये व्यापारी और कुर्बानी के जानवर का मालिक आपस में बेचने और ख़रीदने का वादा कर लें, सौदा ना करें। एक होता है ठीक है जी मैंने आपको इतने की बेच दी, सौदा हो गया, बयाना दो और जाओ, ये ना करें, वादा कर लें। कहो जी आप जहाँ आपने जाना है होकर आ जाएं, मेरा आपको वादा हो गया कि खाल मैं आपको 100 रुपये की दूंगा। उसने भी मसलन वादा कर लिया कि मैं आपसे 100 रुपये की ख़रीदूँगा, ये वादा हुआ है। जब वो आ जाए ख़रीदने वाला तो उसको कह दीजिए अपने वादे के तहत मैं आपको 100 की अब बेचता हूँ। अब वो खाल उतर चुकी होगी, अब उसको बेच दे अपने वादे के तहत, अब ठीक है, ऐसा कर सकता है। अल्लाह ताला अमल की तो। बिस्मिल्लाह।